अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा कृपालु और अत्यंत दयावान है। इस वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि पैसा लेने वाला यह व्यक्ति दुनिया का सबसे घटिया दूल्हा और दुनिया का सबसे घटिया मुसलमान है, जो एक मजबूर बाप से थाली भर भर के पैसे ले रहा है और पैसे लेने के बाद मिठाई खा रहा है और खुशियां मना रहा है। लेकिन पैसे देते हुए उस मजबूर बाप के चेहरे को जब आप देखोगे तो आपको भी इतना ही आक्रोश और इतना ही गुस्सा आएगा कि इस दुनिया में चल क्या रहा है और इस दुनिया में मुसलमान क्या कर रहा है। यह वीडियो कहां की है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यह वीडियो भारत की है, हमारे देश की है। हो सकता है यह वीडियो यूपी और बिहार के कहीं की हो, लेकिन अफसोस की बात है कि पैसे देने वाला और पैसे लेने वाला और उस भीड़ में तमाम के तमाम लोग मुसलमान हैं, क्योंकि दूल्हा खुद टोपी पहना हुआ है। कितनी अफसोस की बात है कि एक बाप अपनी बेटी की शादी ऐसे हरामजादे से करवाता है जिसको उस लड़की से मोहब्बत नहीं है, बल्कि उसको उस लड़की के बाप द्वारा दिए गए पैसे से मोहब्बत है। मुसलमानों को क्या हुआ है कि वो दान दहेज में आज इतने आगे बढ़ चुके हैं। वो दान दहेज जो वो रस्म रिवाज जिसका हमारे इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। क्या हमारे इस्लाम ने ये नहीं सिखाया कि मुसलमान को कैसा दूल्हा ढूंढना चाहिए, कैसी लड़की होनी चाहिए, लड़के के अंदर क्या एबिलिटी होनी चाहिए। सबसे पहले मैं इस लड़के के ऊपर आता हूं जो टोपी पहनकर थाली भरकर पैसे लेकर मुस्कुरा रहा है, और वो समाज जो इस शादी में शामिल है, दुनिया का सबसे घटिया समाज, जो उन पैसे लिए हुए दूल्हे के साथ मुस्कुरा रही है। तो सुनो, तुम्हें यह शादी करनी ही नहीं चाहिए थी। अगर तुम्हारे अंदर इस्तात नहीं थी लड़की को 3 टाइम खाना खिलाने की, या फिर उसे घर में रखने की, या फिर उसकी इच्छा को पूरा करने की, तो तुम जैसे लड़कों को शादी करने की जरूरत नहीं थी। और यह बात मेरी नहीं, यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हदीस नंबर 1905। ध्यान से इस हदीस को देखिए। दहेज लेने वालों, पैसे लेने वालों, लड़की के नाम पर लड़की के बाप को लूटने वालों के लिए यह हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन इस्तता, तुम में से जो भी इस्तात रखता हो, अलबाअत फल्यतज़व्वज, उसे चाहिए कि वो निकाह कर ले, फ़इन्नहु अग़ुद्दु लिलबसर, ताकि वो अपनी नजरों की हिफाजत कर सके, व अहसनु लिलफरज, और अपने शर्मगाहों की हिफाजत कर सके, वमन लम यस्तति, अगर तुम में से कोई निकाह की इस्तात नहीं रखता, फ़अलैहि बिस्सौम, तो उसे रोजा रखना चाहिए, फ़इन्नहु लहु विजा, क्योंकि रोजा तुम्हारे जिस्म के शहवत को खत्म कर देता है। तो अगर किसी के अंदर शादी करने की इस्तात नहीं है, लड़की को 2 टाइम खाना खिलाने की इस्तात नहीं है, लड़की को रखने की इस्तात नहीं है, रोजगार नहीं है, तो उसे रोजा रखने चाहिए, ना कि किसी से रिश्ता लगाकर और मजबूरी में लड़की के बाप से लाखों रुपए लिए जाए। दहेज लेना इस्लाम में हराम है, क्योंकि दहेज गैर कौमों की प्रथा है। इस्लाम से दहेज का कोई लेना देना नहीं है। अगर हिंदू समाज के लोग दहेज लेते और देते हैं तो मुसलमानों को उनकी कॉपी करने की जरूरत नहीं है। और जो भी मुसलमान दहेज लेता है तो उस पर खुदा और अल्लाह के रसूल की लानत पड़ेगी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, कि तुम में से जो कोई भी दूसरे कौम की मुशाबिहत करेगा, दूसरे कौम की कॉपी करेगा, वो आखिरत और क़यामत के दिन उसी कौम की लाइन में खड़ा रहेगा। दहेज लेने वाला हर मुसलमान उस सफ में खड़ा होगा जिस सफ में काफिर, मुनाफिक और गैर मुसलमान खड़े होंगे। दहेज लेने वाला मुसलमान हो ही नहीं सकता, वो फासिक है, फाजिर है, गुनाहगार है। और मैं ऐसे बाप से कहना चाहूंगा, ऐसे लड़कों से क्यों अपनी बेटी का ब्याह करते हो? क्यों ऐसे घराने में अपनी बेटी का ब्याह करते हो जो दहेज के लालचे, जो बेकारी है, मक्कार है ये लोग? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं सिखाया कि लड़के के अंदर दीनदारी और इखलाक देखकर तुम अपने बहन बेटियों का निकाह उससे कराओ? वो इंसान कैसे दीनदार हो सकता है जो टोपी पहनकर थाली भर भर के पैसे लेता हो? क्या ऐसे समाज में लोगों की कमी है जो दीन नहीं जानते? और क्या ही भरोसा कि तुम जिस मजबूरी में उसे दहेज दे रहे हो, क्या वो तुम्हारी बेटी को दहेज देने के बाद परेशान नहीं करेगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लड़की के अंदर दीनदारी देखकर शादी करो,
دینداری کے ساتھ اگر وہ پیسے والی ہو تو کوئی بات نہیں، دینداری کے ساتھ خوبصورت ہو تو کوئی بات نہیں، دینداری کے ساتھ اچھا خاندان ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن پرائیورٹی کیا ہے؟ دینداری۔ دینداری مطلب ایڈوکیشن، دین کی تعلیم، دنیا کی تعلیم، وہ دیندار ہونی چاہیے۔ کیا آپ نے اپنے بچوں کو دین پڑھایا ہے؟ اپنی بیٹیوں کو دین سکھایا ہے؟ اگر نہیں تو آپ کو بھی شرمندگی میں آ کر وہ دہیج مانگے یا نہ مانگے آپ کو دینا پڑے گا۔ میں اس مجبور باپ سے کہنا چاہوں گا، میں نہیں جانتا یہ ویڈیو اس مکار دولہا یا پھر مجبور باپ تک پہنچے گی کہ نہیں پہنچے گی، میں نہیں جانتا، لیکن اگر یہ ویڈیو پہنچے گی اور ان جیسے کتنے ہی باپ نہ جانے دہیج دینے کی تیاری کرے تو سنو، تم لڑکی دے کر کسی کو احسان نہیں کر رہے ہو۔ تم نے 20 سال اپنے بیٹی کو پڑھایا ہے، لکھایا ہے، اس کے ساتھ حسن سلوک کیا ہے، تم نے اپنی زندگی کی کمائی اس کے پیچھے دی ہے، اور جب تم ان کا نکاح دیندار لڑکوں سے کرو گے تو تمہاری لڑکی اب تاعمر اس لڑکے کی خدمت کرے گی، نہ اسے پیسے ملے گا نہ سیلری، تو تم دہیج کیوں دے رہے ہو؟ اسلام میں تو سکھایا گیا کہ جب تک نکاح تب تک نہیں ہو سکتا جب تک لڑکا لڑکی کو مہر نہ دے دے۔ پیسے تو لڑکی کو ملنے چاہیے، دنیا کے ہر دھرم میں لڑکی والے جھک کر لڑکے کو پیسے دیتے ہیں، لیکن اسلام میں نہیں، اسلام میں لڑکی کو پیسے ملنا چاہیے دین مہر کے نام پر۔ کتنا؟ جتنا لڑکی ڈیمانڈ کرے، 5 لاکھ 10 لاکھ، وہ لڑکی کی مرضی ہے، وہ اس کا ایڈوکیشن ڈیسائیڈ کرے گا، اس کی تعلیم ڈیسائیڈ کرے گی، اس کی خوبصورتی ڈیسائیڈ کرے گی، اس کا خاندان ڈیسائیڈ کرے گا۔ وہ صرف لڑکی ڈیسائیڈ کر سکتی ہے کہ وہ کیسے گھرانے سے آتی ہے، کتنی خوبصورت ہے، کتنے علم والی ہے۔ اگر 25 سال تک ایک لڑکی پڑھائی کرتی ہے، عالمہ بنتی ہے، ڈاکٹر بنتی ہے، اپنے آپ کو قابلیت کے موقع پر لاتی ہے، اور وہ لڑکی اگر ایسے لڑکے سے شادی کرتی ہے جو لڑکا دیندار اخلاق ہو اور جو اسے زیادہ سے زیادہ دین مہر دے، آپ خود سوچو اگر لڑکی کو دین مہر نہیں ملے گا اور ایسا واہیات لڑکا پیسے لے کر کے بھی طلاق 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 دے کر لڑکی کو فارغ کر دے تو آپ کی لڑکی کا کیا بچا؟ کیا کرے گی وہ؟ کیونکہ طلاق دینے کا طریقہ بھی ان کو نہیں پتا۔ میں 3 طلاق کو نہیں مانتا، لیکن کیا یہ لڑکا جانتا ہے 3 طلاق کے بارے میں؟ یہ تو دے دے گا طلاق۔ دین جس کو نہیں پتا وہ جاہل جیسا طلاق دے گا، طلاق طلاق طلاق، جاؤ نکلو۔ لیکن جو دین جانتا ہے وہ ترنت طلاق نہیں دے گا، وہ قرآن کی آیتوں کو فالو کرتے ہوئے پہلے لڑکی سے بات کرے گا، پھر بستر اپنے سے اس کا بستر کو الگ کرے گا، وہ بھی بہت بڑا ریزن ہونا چاہیے۔ پھر لڑکی کے گھر والے لڑکے کے گھر والے آپس میں بات کریں گے، جب سب کچھ ہو جانے کے بعد لگے گا کہ لڑکا لڑکی ایک ساتھ نہیں رہ سکتا، صلاح مشورے کے بعد لڑکا ایک طلاق لڑکی کو دے گا، اور پھر 3 مہینے تک لڑکا لڑکی کے ساتھ رہے گا، اور 3 مہینے کے اندر اگر لگے گا کہ نہیں طلاق نہیں دینا چاہیے تھا، ہم سب آپس میں رہ سکتے، تو ایک طلاق ختم، پھر دونوں ایک ساتھ میاں بیوی بن گئے۔ کیا یہ طریقہ مسلمانوں کو پتا ہے؟ کیا آپ دیندار لڑکا نہیں کھوجتے؟ آپ نہیں کھوجتے۔ اگر آپ دیندار لڑکوں سے شادی کراؤ گے اپنی بہن بیٹیوں کی تو کبھی بھی ایسا طلاق کا سامنا آپ کو نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یہ پیسے لینے والا ویکتی اور اس کا پورا خاندان پر اللہ اور اس کے رسول کی لعنت ہو، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ان لڑکی کے ماں باپ کو بھی جو مجبوری میں پیسے دے رہے ہیں، اور ان لڑکوں اور ان کے گھر والوں کو بھی جو غلط فائدہ اٹھا کر ان سے پیسے وصول کر رہے ہیں۔ نکاح میں کچھ نہیں دیا جانا چاہیے، لڑکی کا باپ 1 روپیہ بھی نکاح میں خرچہ نہیں کرے گا۔ اسلام ہی ایک ایسا دھرم ہے جس میں اگر لڑکی پیدا ہو جائے تو شادی کی اسے ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کے بیٹی کو پیسہ ملے گا، پیسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں پلنگ الماری تم خرید کے دو گے لڑکے کے گھر والوں کو؟ کیوں تم فریج اور AC اور یہ سب خرید کے دو گے لڑکے کے گھر والوں؟ کیوں؟ لڑکا کو اگر ضرورت ہے تو لڑکا خود خرید کر لگائے گا، آپ کیوں دو گے؟ لڑکے کی استطاعت نہیں تو وہ روزہ رکھے گا، سمپل سی بات ہے، اسے شادی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ غیرت لوگوں کے اندر ختم ہوتی جا رہی ہے۔ غیرت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سوال مت کرو کسی سے، مت مانگو کسی سے کچھ، جو اللہ نے دیا اسی پر صبر کرو۔ تو آئے وہ لوگوں جو تمہارے پاس اگر پلنگ الماری کچھ نہیں ہے اور تم شادی کرنا چاہتے ہو، 3 ٹائم کھانا کھلانا چاہتے ہو اور گناہ سے بچنا چاہتے ہو، تو اسی کنڈیشن میں شادی کر لو، تمہیں سامان لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دھیرے دھیرے اللہ خود تمہیں ترقی دے گا، تمہارے رزق میں اللہ تعالیٰ آسانی کر دے گا، اور تم سب کچھ اپنے پیسوں سے خرید لو گے۔ اللہ پر بھروسہ تو کرو۔ وہ اللہ جس نے ماں کے پیٹ کے اندر، جب تم موجود تھے اپنے ماں کے پیٹ کے اندر، اور اس نے 9 مہینے تک تمہیں رزق پہنچائی، تب تو تم نے یہ سوال نہیں کیا تھا کہ رزق مجھے کہاں سے ملے گا، میں تو کام نہیں کر رہا، کوئی مجھے جاب نہیں دے رہا۔ آج تم کیوں پریشان ہوتے ہو؟ خدا را اللہ پر بھروسہ کرو، اور اس طریقے سے واہیات طریقے سے پیسے لینا بند کر دو، ورنہ پھر کہو گے مودی جیسا ویکتی کیسے PM بن جانا، ہم پر ظلم کرے، کیونکہ تم ڈیزرو کرتے ہو۔
अगर तुम चाहते हो बीजेपी हारे तो अपने अमाल को ठीक करो, तुम चाहते हो देश में अच्छी सरकार बने तो अपने अमाल को ठीक करो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर निकाह करो, सुन्नत तरीके से निकाह करो। बारात इस्लाम में नहीं है, दहेज इस्लाम में नहीं है, हराम है। बारात करने वाला, दहेज करने वाला फासिक और फाजिर है, इनको मुसलमान कहना भी पाप है। ये बुरे और गंदे लोग हैं जो दूसरे कौम की मुशाबिहत करते हैं। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफी सीख मिलेगी, और खास करके वो नौजवान जो इस वीडियो को देख रहा है वो आजम कर ले कि उसे बारात और दहेज के बिना शादी करनी है। वो बारात नहीं लेकर के जाएगा, मस्जिद में निकाह करेगा और वलीमा अपने घर में करेगा, उसे बारात लेकर जाने की जरूरत नहीं है। अजम कर लो, एक बार अगर तुमने अजम किया तो अल्लाह खुद तुम्हारी मदद करेगा। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।